अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज के सियासी लोग के साथ मैं हूं कचीना हुसैन। गुफ्तगू करेंगे आज ऐसे मौजू पे जो शायद हम सब के दिल को किसी न किसी तरह टच करेगी, और इशू है जो अहम मसला है वो है औरतों के खिलाफ तशद्दुद, जो हमारे मुल्क में बल्कि दुनिया भर में हर जगह होता है, लेकिन हमारे मुल्क में उसके कई रूप भी सामने आते हैं। आज बैनुल अक़वामी दिन है औरतों के खिलाफ तशद्दुद खत्म करने के लिए। क्या इसके बारे में पाकिस्तान में हमने कोई शुरुआत की है? हम औरतों के खिलाफ तशद्दुद को किस नजर से देखते हैं? जैसे कि मैंने कहा कि कई दर्जे हैं। एक तो होती है मार कुटाई, जो घर में जिसको लोग अहमियत ही नहीं देते। दूसरी रेंज पे आ जाता है कि इज्जत के नाम पे औरतों को कत्ल कर देना, रेप, जिना बिल जबर, कत्ल, अबडक्शन, किडनैपिंग। औरतों के खिलाफ जो ज्यादतियां होती हैं पाकिस्तान में, उसकी अहमियत कितनी देते हैं हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे और हमारे सियासतदान। और आज हमने ये फैसला किया कि औरतों के खिलाफ जो तशद्दुद होता है वो सिर्फ औरतों का मसला नहीं है और सिर्फ औरत पॉलिटिशियन और खवातीन पॉलिटिशियंस का मसला नहीं है। इसलिए आज हमने दावत दी है मुल्क के सबसे सीनियर पॉलिटिशियंस को। आइए उनका आपसे हम तारुफ कराते हैं। आज हमारे पहले मेहमान हैं मोहम्मद इजाजुल हक साहब। आप सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग के। आज हमारे दूसरे मेहमान हैं सेनेटर प्रोफेसर मोहम्मद इब्राहिम खान साहब। आप जमात इस्लामी के सेनेटर हैं और हमें उम्मीद है कि बहुत कुछ ही मिनटों में कमर जमान कारा साहब, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मिनिस्टर हैं फॉर कश्मीर एंड नॉर्दर्न एरियाज, वो भी इस मौजू पे हमें गुफ्तगू के लिए हमारे साथ वो आएंगे, पहुंचने ही वाले हैं। लेकिन गुफ्तगू का आगाज इजाज़त मैं आपसे करना चाहती हूँ कि एक जो हम अगर देखें कि औरतों के खिलाफ तशद्दुद के वाकयात पाकिस्तान में दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन उसकी अहमियत कम से कम होती जा रही है। होता क्या है कि कोई बड़े वाकया आ जाता है, जैसे कि बलोचिस्तान में 5 औरतों को जिंदा दफन कर देने की इत्तला आ गई, या कि सिंध से रिपोर्ट आ गई, तो एक एक केसेस हाईलाइट हो जाते हैं। और ये स्टेटिस्टिक्स जो हमारे सामने होते हैं, जो प्रोग्राम से पहले भी मैं आपको सुना रही थी, अप्रैल से जून 3 महीने इस साल के मैं एग्जाम्पल दे रही हूं, 1705 केसेस हैं तशद्दुद के औरतों के खिलाफ जो रिपोर्ट हुए हैं। आप सोचे कितने केसेस पुलिस थानों तक पहुंचते ही नहीं है। क्या इस मौजू को अहमियत दी जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि अगर इस्लाम के हवाले से, क्योंकि हम सब मुसलमान यहाँ हैं, या किसी और मज़हब के हवाले से भी अगर आप देखें तो इस इशू को बहुत अहमियत दी जानी चाहिए, क्योंकि ख़वातीन के ख़िलाफ़ तशद्दुद, और आपको मालूम है कि जब इस्लाम आया ही था तो बच्चियों को दफन कर दिया जाता था, और ये सब इस्लाम ने ये जो कदरें दी इनकी ख़वातीन के लिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जिस तरह आपने कहा और जो आपने फिगर्स अभी बता रही थी आप, ये बड़े अलार्मिंग फिगर्स हैं, और बहुत कुछ किया जा रहा है फॉर एमेंसिपेशन ऑफ विमेन। जैसा कि आपको मालूम है कि उनकी नुमाइंदगी बढ़ाई गई 33% तक, लोकल बॉडी से लेकर और कौमी असेंबली तक जी। और तमाम जमातों की ख्वातीन आकर वहाँ बैठती हैं। आपको मालूम है, चाहे वो मजहबी जमातें हों, चाहे वो पॉलिटिकल जमातें हों जो कि असेंबली के अंदर मौजूद हैं। लेकिन ये इशू जो है ये पिछले दिनों से मेरे ख्याल में ज़्यादा उजागर होना शुरू हुआ है। ये तो हम शुरू से सुनते आए हैं कि सास बहू की लड़ाई हुई और एक मजाक में टाल दी जाती है, वो हाँ मजाक में टाल दी जाती है, और ये कहा जाता था कि जी वो फट गया, गैस चूल्हा फट गया, और उसके बाद सब भूल जाते थे। लेकिन रिसेंटली अगर आपने देखा हो कि ये मीडिया की अवेयरनेस की वजह से, पिछले मैं सिर्फ चंद हफ्तों की बात कर रहा हूँ, यानी 1-2 हफ्तों की बात कर रहा हूँ, ये बहुत से केसेस इस तरह सामने आने शुरू हुए हैं जो बड़े हैरानकुन हैं। लाजिमी बात है पहले भी होते होंगे, लेकिन अब कुछ ज़्यादा कि ये एसिड फेंकने शुरू कर दिए हैं और जिंदा दफन करना शुरू कर दिया है। मैं समझता हूँ कि इस मसले को एक तो हमें कौमी सतह पे बहुत सीरियसली लेना चाहिए, और इतनी ख्वातीन की जब नुमाइंदगी है कौमी असेंबली के अंदर, मैं समझता हूँ कि वहाँ पर भी कुछ इस किस्म के बिल्स लाने चाहिए, और कुछ ये सिर्फ औरतों की जिम्मेदारी इम्प्लीमेंट नहीं है, बिल्कुल औरतों की जिम्मेदारी नहीं, ये हुकूमत की जिम्मेदारी है, ये हुकूमतों की जिम्मेदारी है। और पिछली हुकूमत में भी आपको मालूम है कि कुछ ऐसे इकदाम किए गए जिन्हें समझा गया, परसेप्शन ये बिल्ड हुआ ये शायद गैर इस्लामी है, लेकिन मैं ये समझता था कि इस्लाम के दायरे में रहते हुए हमने, जैसे हदूद ऑर्डिनेंस था फॉर एग्जांपल, उसमें जो प्रोसीजरल
چینجز لائے گئے. جی اس کی وجہ سے ایک تو ایک غلط پروپیگنڈا بھی بہت ہو رہا تھا کہ ہزاروں کی تعداد سے خواتین جو ہیں وہ حدود کے مسئلے میں جیلوں کے اندر بند ہیں. لیکن آج تک پاکستان کی تاریخ میں مطلب ریسنٹ ہسٹری میں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کسی کو حدود کے تحت سزا نہیں ملی. لیکن یہ ہے کہ حد کی سزا نہیں ملی لیکن غلط جیل میں تو بند رہی لیکن اس تعداد میں نہیں جس تعداد میں کہ پروپیگنڈا کیا جاتا تھا. اب میں یہ آپ کی جو بات ہے اس کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ کہوں گا کہ خصوصی طور پر ایک تو پارلیمنٹ کے اندر اور ایک پارلیمنٹ سے باہر بھی اور کسی نہ کسی منسٹری جیسے سوشل ویلفیئر کی ہو گئی یا ویمنس ڈیولپمنٹ کی ہو گئی اس قسم کی منسٹری کے اندر یہ معاملات جو ہیں ان کو لے کر آگے چلنا چاہیے اور جو بھی اور سخت سزائیں جب تک آپ نہیں دیں گے جب تک آپ نہیں دیں گے جب تک یہ معاملات جو ہے وہ صحیح نہیں ہوں گے. سینیٹر صاحب میں آپ کی طرف آنا چاہتی ہوں. اس سے پہلے کہ میں آپ سے سوال کروں میں بس ذرا کچھ ایک سٹیٹسٹکس بتا دوں کہ لوگوں کے ذہن میں ہو کہ یہ کتنا بڑا مسئلہ ہے کہ صرف 3 مہینے کی میں بات کر رہی ہوں جو ہمیں ملے ہیں ابھی ڈیٹیلز میں. اس میں 355 سے زائد قتل کے کیسز, 135 کیس عزت کے نام پہ عورتوں کو قتل وہ الگ ہم نے لکھا ہے, 60 سے زیادہ عورتوں کو گھروں میں مارا گیا ہے یعنی یا تو ان کے بھائی یا ان کے والد یا ان کے شوہر. 107 کیسز ہیں زنا بالجبر کے جس میں سے 67 گینگ ریپ کے کیسز ہیں, 42 کیسز ہیں سیکشل اسالٹ کے, 24 کیسز ہیں جو ان عورتوں کے ساتھ تشدد ہوا جو کسی کے گھر پہ یا کسی کسٹوڈیل یا پولیس کے تھانوں میں یا کسی کی ذمہ داری جب وہ عورتیں تھیں ان پہ تشدد ہوا, اور 20 عورتوں کو جلایا گیا ہے صرف 3 مہینے میں. یہ خوفناک سٹیٹسٹکس صرف نمبر ہیں. اس کے خلاف آواز اٹھانے والے ہمارے سیاستدان کیوں نہیں ہیں, کیوں نہیں آواز اٹھا رہے آپ لوگ؟ اصل میں جس طرح جاد الحق صاحب نے کہا ہے حکومت ہی کی بنیادی ذمہ داری ہوتی ہے معاشرے کے افراد کو تحفظ فراہم کرنا, چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, یہ حکومت کی بنیادی ذمہ داری ہوتی ہے. اس وقت صرف یہی مسئلہ نہیں, نظام نام کی چیز کوئی دکھائی نہیں دے رہی. حقیقت یہ ہے کہ 18 فروری کے انتخاب کے بعد ایک تبدیلی آ گئی ہے لیکن عملاً کچھ دکھائی نہیں دے رہا کہ کوئی نظام چل پڑا ہو. تو اس لیے صرف آواز اٹھانے سے تو بات نہیں بنے گی جب تک حکومت حرکت میں نہ آئے اور حکومت ایک نظام نافذ نہ کر دے. وہ نظام نافذ نہیں ہوگا تو کسی کی آواز اٹھانے کا بھی کوئی خاص نتیجہ نہیں نکل سکتا. اور جو پروفیسر صاحب مسئلہ جو یہ ہے کہ اتنے مسائل ہیں ملک میں, دہشت گردی کے خلاف جنگ سے لے کے دہشت گردی ملک کے اندر جو ہو رہی ہے, اکنامک کرائسس ہمارا جو چل رہا ہے, تو اس میں عورتوں کے اور بچوں کے مسائل تو پھر کہیں پہ نہیں رہتے. تو ان کو کتنی اہمیت ہونی چاہیے ان مسائل کو؟ بلا شبہ ان کی بھی اہمیت ہونی چاہیے اور ٹاپ پرائیورٹی پہ پہلی ترجیح پہ ان کو رکھنا چاہیے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ اس ملک کا ایک دستور ہے, ملک کے اندر قانون ہے, اس دستور اور قانون پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. یقیناً اصل بات یہ ہے کہ قانون اور دستور کی عملداری اگر ہو جائے تو اس میں پھر خواتین اور بچوں کے حقوق کی حفاظت اور ان کی نگہداشت اور نگہبانی یہ بھی ممکن رہتی ہے, ورنہ یہ کام بھی نہیں ہوگا جب تک کہ قانون کی پابندی نہ اور قانون کی حکمرانی نہ ہو. اور یہاں پہ ہم لیں گے بریک, لیکن بریک کے بعد پروفیسر صاحب میں آپ سے تفصیلاً معلوم کرنا چاہوں گی کہ اسلام عورتوں کے خلاف جو یہ تشدد ہوتا ہے تو مذہب کیا کہتا ہے, لیکن وہ بات کریں گے خواتین حضرات اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے پلیز. سیاسی لوگ میں ایک بار پھر خوش آمدید, اور میں ویلکم کرنا چاہتی ہوں قمر زمان کائرہ صاحب کو, پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے آف کورس, اور یہ فیڈرل منسٹر ہیں فار کشمیر افیئرز اینڈ ناردرن ایریاز. کائرہ صاحب کا بہت بہت شکریہ کہ ایبل ٹو جوائن اس. اور بریک سے پہلے ہماری یہی بات ہو رہی تھی کہ عورتوں کے خلاف تشدد ہمارے سینئر پالیٹیشینز اور مرد حضرات کا بھی مسئلہ ہے. اینڈ دیٹس وائی میں نے شروع میں یہ کہا تھا کہ آج ہم نے اپنے سینئر پالیٹیشینز کو دعوت دی ہے کہ اس بہت ہی اہم موضوع پہ ہم بات کریں. اور میں کچھ اب ویژوئلز شیئر کرنا چاہتی ہوں جو الگ الگ واقعات ہوتے ہیں عورتوں کے خلاف جو تشدد شروع ہوتا ہے. اور سب سے پہلی کہانی ہے ایک خاتون اسما کے بارے میں, اور آپ یقین نہیں کریں گے کہ اسما ایسی بچی ہے جس کو اس کے میاں نے خود زبردستی کی کہ یہ پروسٹیٹیوشن میں جائے, اور جب اسے انکار کیا تو اس کے شوہر نے اس کا یہ حل